नासिर रजा। सर हमसे जो ट्रेजिडी है सर, MNV ट्रेन है यहाँ खैरपुरा तक जो आपदा के हाथ में है, जो 4 साल से इमरान खान की हुकूमत है, 1 रुपया नहीं रखा उसने। 1 रुपया न रखने की वजह से उस बंद पे कोई काम नहीं हुआ। काम ना होने की वजह से जो हिंड्रेंस है MNV ट्रेन में, पानी हमारे खैरपुरा तंजा मेयर में ओवर टॉप करता है। यहाँ इनका बंद है, यहाँ खैरपुरा तंजा और मेयर है ओवर टॉप करके सर हम 2023 में अगर ऐसा बारिश आए तो फिर डूबेंगे सर। इसका सर कोई बचाव करके हमारे लिए कोई सर कोई ऐसे इक़दाम करे। कैपेसिटी है कोई 4000 उसमें पानी है ना। और सर वो कारी मोरी जो है ना, वो मेन हिंड्रेंस है हमारे तेरा खैरपुर नाथन शाह को बोनों में सर। मैंने साईं को बताया सही, 1-2 दफ़ा बताया सही। इस वक्त डैमेज हुई है पानी की वजह से। एक वापडा वालों ने स्ट्रक्चर बनाया था जोई को पानी देने के लिए। जब वापडा ने MNV बनाई थी तो उस वक्त बिल्डिंग था, उन्होंने पानी उस वही काली मोरी जो MNV ने बनाई थी वो डैमेज हुई है इस फ्लड के अंदर। इस वजह से जोही के कोलैप्स हो गई है। ऑल्टरनेट अरेंजमेंट जो पानी पहुँचा रहे हैं आगे, अगर इस पानी नहीं जाता दे हैव टू रिपेयर इट। आई डोंट थिंक वो नहीं सर अभी उसमें करेंगे। जब फ्लड रिसीड होगा तो पानी काली मोरी हम दोबारा बनाएंगे। तो बहुत बड़ा काम है क्योंकि वो स्ट्रक्चर पूरा एक ओवरहेड ब्रिज की तरह बना हुआ है जो पानी लेकर उस तरफ जाता है। तो सर ये पानी जोही तक पहुँचता ही तब है सखर बैराज का, जब वो MNV के ऊपर जो ब्रिज डली हुई वो डैमेज हुई। क्रॉसिंग की जो ही ब्रांच है MNV को क्रॉस करने के लिए कैको डैम है वो पूरा कोलैप्स कर गया। पूरी साइड हमारी इरीगेशन से रही ऑलरेडी डन कल्टिवेशन, लेकिन इन्होंने MNV को यूज़ करके पानी पंप करके पंपिंग हम दे रहे हैं, चल रहे हैं। खुद पंपिंग चल रही है हमारे। वो ट्रैक्टर माउंटेड पंप लगा के पानी दे रहे हैं, जिस तरह लोगों ने गंदम लगाई है उनको कुछ रिलीफ दे सकें। सर रिलीफ एफर्ट्स के बारे से थोड़ा सा सर एक और रुको सर, जब तक ये MNV बंद जो है सिंध गवर्नमेंट इसको बंद डिक्लेयर नहीं करेगी हम डूबते रहेंगे। अच्छा ये वापडा के कंट्रोल में है सर, उसकी वजह से सर MNV के लिए कंसल्टेंट हायर किया है कि उसको प्रपोज करें कि उसकी कैपेसिटी कितनी इनहांस करें। अगर सर बलूचिस्तान का एस्टिमेशन जो बलूचिस्तान से पानी आया है सर उसकी एस्टिमेशन हम कर रहे हैं। बलूचिस्तान ने जो हमें फिगर दिया है सर वो लाखों क्यूसेक का दिया है। मिसाल तौर उनकी नाड़ी रिवर है, कभी भी वो 1 लाख क्यूसेक से ज़्यादा नहीं आई हिस्टोरिकली। इस वक्त 2,20,000 क्यूसेक नाड़ी रिवर में आई है। एक मुला रिवर है जो कुलदार से आती है वो कभी 70-80 हज़ार क्यूसेक से ऊपर नहीं आई, इस वक्त 1,90,000 क्यूसेक लेके आई है। जो ब्रिटिश इराके से उनके ब्रिजेस पड़े हुए थे वो कोलैप्स कर गए इसलिए बलूचिस्तान को अब गए तो वो पानी सारा सर 10 सर एक सजेशन है। 2010 में फ्लड आया था, पेड़ को भी नुकसान हुआ था, केन शाह को नुकसान हुआ था। हमारा इंडस साहब ज़्यादा CM साहब को मैंने रिक्वेस्ट की है, 31 किलोमीटर है राजवहाँ से लेकर अपना जोही बराज। ये अगर राइज हो जाएगा 10 फीट तक इंडस साहब में तो हमारी ये दोनों तहसील बच जाएंगे। सर ये चेयरमैन साहब ये सजेशन बहुत अच्छी है क्योंकि केंचा मेयर ये हमारे ये हमने सारी फैसिलिटी बनाई है कि हमारे ऊपर हो जाए रेस। 31 किलोमीटर है। इसको अगर रेस कर देंगे तो एज अ बंद तो आपके बड़े शहर एटलीस्ट बच जाएंगे। हम बच सकते हैं। हाँ सर इंडस साहब भी टुवार्ड्स लाड़काना क्लियर होगा, चलती रहेगी और हमारे शहर में बच जाएंगे सर। 30 किलोमीटर है। 30 किलोमीटर है फयाज साहब जब करेक्ट है ये इन्हें हम चढ़कर के दबा के कैंचा और मेहर बच जाएगा आपकी गड़ी इस पर नजर साड़ी सर हमारा जो इसका जो सेंट्रल गवर्नमेंट है ना LS बंद काफ़ी उस पर काम हुआ था, उस साइड से हमें बिल्कुल थ्रेट नहीं थी। और MNV जो है उसकी हालत बहुत ख़राब थी। CM साहब आए, उन्होंने देखी, फिर CM साहब ने हमें कहा कि आप इस पर मशीनरी हायर करके उसकी हालत क्योंकि कॉन्सेंस रेंज की वजह से उस पर बड़े बड़े ढारे पड़ गए थे। वापडा एंड कम्प्लीटली इग्नोर दैट MNV, शायद साई ने भी आपको ही बताइए। तो CM साहब ने हमें कहा कि जो अभी इनका वज़ीर है वापडा का वो आया भी था। जी सर, हमने उनको ये बात कही, प्राइम मिनिस्टर साहब आए थे, उनको भी हमने यहाँ पे बताया था। जो हमारी जो थी रेलवे स्टेशन वो आए थे, साहब आए थे। MNV की कैपेसिटी है 3500 की। 3500 में अगर आप 10 लाख की
उसको हमें देखना पड़ेगा ना, इस लेवल पे ये पानी सारे कैपेसिटी हाँ सर, अगर तो इस पर जो बात कर रहे हैं दो चीज़ें, एक तो एमएनवी की कैपेसिटी बढ़ानी, कितनी बढ़ाएं, दूसरा जो बात की है कि अगर एमएनवी को एज अ प्रोटेक्शन लाइन यूज़ करें बंद बनाएं, उस पर कुछ जोई वाले शायद परेशान होंगे बिकॉज फिर वो और डूबेंगे। ये जो बेहतर अगर होगा, सर आप 100 टाइम्स भी बढ़ा दें कैपेसिटी नहीं बढ़ेगी, वो कैपेसिटी तब नहीं, वो पॉसिबल नहीं इतने बड़े फ्लड पे, बट प्रोटेक्शन अगर आप उसको बंद जैसे कह रहे हैं कि किसी भी गाड़ी में बैठना, साहब गाड़ी में बैठकर आगे पानी में जाएंगे, के बाद एक और पानी में उतरेंगे, तुम होगा और पीटीवी का कैमरामैन होगा और सही। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? खैरियत से हो? आप सबको बहुत शुक्रिया, इतना देर बाद हम फिर से मिल रहे हैं। मैं एक्चुअली ख़ास तौर पे आज यहाँ आया हूँ ताकि हम पूरा पाकिस्तान को एक पैगाम भेज सके, लेकिन पूरी दुनिया को पैगाम भेज सके कि आज तक हमारे जो सैलाब मुतासरीन हैं वो मुश्किल में हैं। आज तक ख़ास तौर यहाँ का, दादू का और इर्द गिर्द के जो इलाके हैं वो सबसे ज़्यादा मुतासर हैं, और ऐसे ना हो कि हमारे अपने भी और दूसरे जो है वो भूल जाए कि हम कितना मुश्किल में। आप सबसे ज़्यादा जानते हो कि ये जो मानसून आया था, ये जो सैलाब था, वो कितना तारीख़ी था। मैं तो दुनिया भर में जो है ये एक एग्ज़ाम्पल बन चुका है। यूनाइटेड नेशंस से लेके जनरल असेंबली जो न्यूयॉर्क में हुआ, और फिर शर्म एल शेख में जो COP27 का कॉन्फ्रेंस हुआ, वहाँ पूरी दुनिया कह रही है कि जो पाकिस्तान के साथ हुआ, 1/3 अपना उनका ज़मीन पानी में डूब गया, सैलाब में डूब गया। 33 million flood affectees, climate refugees, 16 million children affected, 600,000 pregnant women affected. एक इस किस्म का जो कुदरती आफत है, इस साइज़ का दुनिया ने अभी तक देखा नहीं है। आप कोई और मुल्क, किसी और मुल्क के पास ये एग्ज़ाम्पल नहीं है कि उनका 1/3 जो सरज़मीन है वो पानी के नीचे डूबा हुआ हो। ये हमारे लिए, जिन्होंने 2010 का सैलाब देखा, जिन्होंने इतने सारे तारीख़ में से भरे हुए हैं हमारे मानसून और सैलाब, हमने कभी इस किस्म का कैटास्ट्रफी को नहीं भुगता। हम तो समझते हैं ये क़यामत से पहले एक क़यामत था हमारे लिए। हम हज़रत नूह के जो कहानी है उसके बारे में हमने पढ़ा तो है, लेकिन ऐसे महसूस हो रहा था कि हम अपनी ज़िंदगी में इस किस्म की कुदरती आफत से गुज़र रहे थे। और मसला ये है कि आज भी कुछ इलाके बलूचिस्तान और सिंध के पानी से अभी तक मुतासर हैं, अभी तक पानी मौजूद है और बड़ा साइज़ का पानी मौजूद है। जहाँ से पानी निकल चुका है वहाँ तबाही ही तबाही है। Millions of houses destroyed, 5 million acres of standing crop, खरा फसल जो जब बारिश हो रहा था उस सीज़न का, उसका नुकसान इतना लंबा अरसे के लिए, इसलिए इतना तबाही और इतना ज़्यादा पानी निकलने की, जो किसान था वो तो अपना फसल नहीं लगा सका, जो मज़दूर था उनके लिए कोई मज़दूरी नहीं, जो जितना वसाइल है और जितना मसला है उसमें इतना फुकदान है कि अभी हमने मिलकर एक मुसलसल एफर्ट करना है कि एक हम वो वसाइल जमा करें ताकि हम पाकिस्तान को और अपने लोगों को इस मुश्किल से निकाल सकते हैं। एहसास है, जानते हैं कि लोग इतना मुश्किल में हैं और जो काम हमने करना है वो एकदम से नहीं होगा, ये आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिला चलेगा। लेकिन उम्मीद ये है
نیت یہ ہے, ہمارا جو پلان ہے, ہمارا جو مقصد ہے کہ جو ہر ایک سیلاب متاثرین ہے, جب ہمارا پروگرام ریکنسٹرکشن کے لیے, ریہیبلیٹیشن کے لیے مکمل ہو جائے, تو ہم ان لوگوں کو جو سیلاب سے متاثر ہوئے ان کو اس پوزیشن میں لے آنا چاہتے ہیں کہ وہ کہہ سکے کہ ہمارا مدد کرنے کے بعد, ہمارا گھر بنانے کے بعد, ہمارا سرزمین کا ان کو اپنا زمین کا مالک بنانے کے بعد, ان کو اپنا ایگریکلچر انپوٹس میں مدد دینے کے بعد, ان کا جو ڈیولپمنٹ کے منصوبے ہیں اور جو انفراسٹرکچر پہ کام اب ہونا پڑے گا, یہ سب کام کرنے کے بعد کہ ہم ان کو اپنے پیروں پہ کھڑے کریں گے معاشی طور پہ انشاءاللہ تعالی. جب یہ سلسلہ, جو تھوڑا سا ٹائم لگے گا ہمیں یہ سلسلہ پورا کرنے میں, لیکن جب ہم یہ سلسلہ پورا کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ان کا معاشی حالت جو ہے وہ سیلاب آنے سے پہلے جو ان کا معاشی طاقت تھا اس سے بھی بہتر ہوگا. یہ ہمارا عزم ہے, یہ ہمارا مشن ہے انشاءاللہ تعالی. اور میں نے گری خدا بخش پہ بھی کہا اور آپ کے سامنے ایک بار پھر دہراتا ہوں کہ پورے ملک میں مسئلے ہیں. ہم نے یہ کام نہ صرف سندھ میں مگر گلگت بلتستان میں, جنوبی پختونخوا میں, جنوبی پنجاب میں, بلوچستان میں اور سندھ میں سیلاب متاثرین کو مدد کرنا ہے, ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کروانا ہے. مگر ہم خوش نصیب ہے کہ ہمارا چیف منسٹر نے انتظار نہیں کیا, اور جیسے یہ مانسون کا سلسلہ چل رہا تھا اسی وقت چیف منسٹر سندھ صاحب نے مجھے, جو ورلڈ بینک کا ڈائریکٹر ہے پاکستان کا اور جو ورلڈ بینک کا ڈائریکٹر ہے افغانستان کا, ان کے ادھر کوئی مسائل تھے, ان سے ملوایا. وہاں جیسے ہم اگست کے بیچ میں تھے اور ابھی تک پانی کا جو مانسون ہے وہ رکا نہیں تھا, اس وقت سے چیف منسٹر سندھ صاحب نے اپنا ٹیم کو کہا کہ جو گھر بنانے کا پروگرام ہے, جو اریگیشن کے پروگرامز ہیں, جو کمیونیکیشن انفراسٹرکچر کا پروگرامز ہے, جو غربت اور مہنگائی کا مقابلے کرنے کا پروگرامز ہے, جو غریب ترین لوگوں کو مدد کرنے کا پروگرامز ہے, آپ اس پہ کام شروع کریں. اور یہ کام جلدی شروع ہونے کی وجہ سے شکر الحمدللہ, جب میں پچھلے بار امریکہ پہنچا تو ہم یہ سارے پروگرامز ورلڈ بینک کے بورڈ سے اپروو کروائیں, اور 1.7 بلین ڈالرز, تقریباً $2 ارب کا جو قرض ہے سندھ حکومت کی طرف سے ورلڈ بینک سے لیا جا رہا ہے, تاکہ ہم جہاں تک گھروں کا سلسلہ ہے, جس کا بھی گھر کو نقصان ہوا ہو اور اس کا پورا سروے, جو سارے وفاقی ادارے ہیں اور لوکل ادارے ہیں اور یونائٹڈ نیشنز کے ادارے ہیں, انہوں نے ملک بھر میں سروے کیا ہے, جہاں جیو لوکیشن بھی موجود ہے, جہاں ان گھروں کا جو حالت تھا سیلاب کے بعد وہ تصویریں بھی موجود ہیں, اور ان کی ڈیٹا کے مطابق, ان کے میرٹ کے مطابق ہم انشاءاللہ تعالی ہر متاثر خاندان کو ایک سٹائپن دیں گے, تاکہ وہ سٹائپن کے ساتھ اپنا گھر کو بنا سکیں. ہم اس کے اوپر ان کو ایک بلا سود قرض دیں گے, تاکہ اگر وہ مزید کام کرنا چاہیں اپنا گھر کو بنانے کے لیے وہ بھی ان کو فائدہ ملے. لیکن اس پروگرام کا جو خوبی ہے, جو میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کا اپنا ایک نظریہ کے مطابق اور منشور کے مطابق ہے, وہ یہ ہے کہ جہاں جہاں لوگوں کے گھر کو نقصان ہوا ہے, اگر ان کے گھر صوبائی حکومت کی زمین پہ ہے یا وفاقی حکومت کی زمین پہ ہے, اور وہ نسلوں سے اس زمین پہ رہ رہے ہیں مگر وہ اپنے سرزمین کے مالک نہیں ہیں, ہمارا اسی پروگرام کے ساتھ ساتھ جہاں سٹائپن دیا جا رہا ہے, جہاں قرض دیا جا رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہم سیلاب متاثرین کو اپنے سرزمین کے مالک بنائیں گے, تاکہ پھر وہ زمین جو صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت کا کوئی کام کا نہیں ہے, اور وہ اگر اس کے پاس ہو یا نہ ہو, وہ نسلوں میں انہی زمین پہ رہیں گے. لیکن اگر ہم ان کو ٹرانسفر کرتے ہیں تو ایک دم سے ہم اس خاندان کو, اس فیملی کو
ایک اثاثہ دیں گے. اس اثاثہ کی وجہ سے ان کا جو معاشی قوت ہے اس میں اضافہ ہوگا. اگر وہ چاہتے ہیں تو وہ اثاثہ وہ رکھ کے آنے والے نسل کو دے سکتے ہیں اور اس کا قیمت میں اضافہ ہوگا اور اس سلسلے کے تھرو ان کو یقین ہوگا کہ ان کے جو آنے والے نسلیں ہیں ان کے پاس زیادہ اثاثے ہوں گے ایز اپوز ٹو دیئر پیرنٹس. اگر وہ چاہتے ہیں کہ اپنے اس اب ایسیٹ جو اب ان کے نام پہ ہیں ان کا گھر یا ان کا زمین بن چکا ہے, اگر اس کو کولیٹرل کے طور پہ استعمال کر کے اگر وہ قرض لینا چاہے, کوئی کاروبار شروع کرنا چاہے یا مزید اپنا زراعت میں کام کرنا چاہے, تو اس کے لیے بھی دس ول اوپن اپ ایکسیس ٹو کیپٹل. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ تعالی, اگین میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ سلسلہ افسوس کے ساتھ ٹائم لگ رہا ہے, لیکن جیسے یہ اس سلسلہ شروع ہوگا انشاءاللہ تعالی سندھ کے لیے, اور پھر امید ہے کہ یہی جو ٹیمپلیٹ ہے یہ بلوچستان بھی اپنائے گا, یہ جنوبی پنجاب بھی اپنائے گا, یہ ہم تو چاہتے ہیں کہ پختونخوا بھی یہ سلسلہ اپنائے تاکہ ہم اپنے لوگوں کے لیے اس کیٹاسٹرفی کو ایک موقع میں تبدیل کر کے ان کو اس قسم کا فائدہ پہنچایا جائے. پھر جو ہمارا فوکس ہے وہ ہمارا جو کمیونیکیشن اور ایریگیشن انفراسٹرکچر ہے. جیسے ہمیں معلوم ہے کہ بہت سے مشکلات ہے اس ڈومین میں, اور اس سے جب بھی سیلاب آتا ہے یا مانسون کا سلسلہ ہوتا ہے تو ہم چاہیں گے کہ نیکسٹ ٹائم ایک ایسا نظام بنے جس کے لیے ہم زیادہ پریپیئرڈ ہو کہ اگر خدا نہ خواستہ اس قسم کی قدرتی آفت ایک بار پھر آئے تو ہمارا انفراسٹرکچر, ہمارا چاہے وہ بندز ہو, چاہے ہمارا کینالز ہو, چاہے وہ ہمارا ڈرینز ہو, وہ ایسے بنا ہوا ہو کہ وہ ہمیں ایک قسم کا تحفظ دے سکے. میں ایمفسائز کرنا چاہوں گا کہ یہ کس قسم کا اسٹریٹجی ہے, کس قسم کا اسکیل کیا ہے. ہر شعبے میں ایک کرائسس بن چکا ہے اس سیلاب کے بعد. ایک تو زراعت کا آپ سب کو پتہ ہے, بہت اس پہ بات ہو چکا ہے. بے گھر جتنے لوگ ہو چکے ہیں وہ ایک ہاؤسنگ کرائسس بن چکا ہے. جس رفتار سے, جس تعداد میں لوگ غربت کے لکیر کے نیچے دھکیلے گئے ہیں, یہ بھی ایک معاشی کرائسس بن چکا ہے, خاص طور پہ ان خاندانوں کے لیے, مگر پورا پاکستان کے لیے اس کا ایک معاشی اثر ہوگا. جو صحت کے شعبے میں ایک کرائسس بن چکا ہے وہ کیوں؟ ایک تو جو پانی سے بیماریاں پھیلتے ہیں ان میں تو اضافہ ہوا ہے, مگر ساتھ ساتھ جو ہمارا ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے ان علاقوں میں جہاں یہ سیلاب اتنا اسٹرینتھ کے ساتھ آیا, وہاں ہمارا جو صحت کا انفراسٹرکچر پہ نقصان ہو چکا ہے. یہ ایک تعلیم کا کرائسس ہے. اس لیے صوبہ سندھ, میں صرف صوبہ سندھ کی بات کروں, باقی ملک میں بھی آپ کا تعلیمی ادارے کو نقصان ہوا ہے, لیکن صوبہ سندھ میں جو 50% ہمارا تعلیمی ادارے ہیں وہ یا ڈیمیجڈ ہے یا کمپلیٹلی ڈسٹرائڈ ہے. اور یہ وہی جو 50% ہمارے تعلیمی ادارے ہیں ان میں ہمارے بچے 50% سندھ کے اسکول گوئنگ چلڈرن ان 50% جو تعلیمی ادارے ہیں ان میں جاتے ہیں, ان کا تعلیم پہ اثر ہوا ہے. یہ ایک کمپاؤنڈنگ کرائسس ہے, اور جتنا معاشی طور پہ نقصان ہوگا, جتنا معاشی حالات بگڑیں گے, اتنا ایک لا اینڈ آرڈر کا خطرہ بنے گا. تو ہم چاہتے ہیں کہ جتنا سنگین یہ کرائسس ہے اتنا سنجیدگی کے ساتھ ہمارا وفاقی حکومت تو اپنی جگہ, صوبائی حکومتیں تو اپنی جگہ, لیکن ہمارے مخالف بھی اس کو اتنے سنجیدگی کے ساتھ لیا جائے. یاد رکھے کہ جب کووڈ کا پینڈیمک شروع ہوا تھا تو ہم بھی اپوزیشن میں تھے, اور ہم بھی بہت تپے ہوئے تھے کہ آپ نے عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈال کے ایک سلیکٹڈ کو ملک پہ مسلط
करवाया। हमने तो PDM तकरीबन उसी वक्त बनाया था और हमारा कैंपेन का जो सिलसिला था उसी वक्त शुरू होना था। लेकिन जब मुल्क मुश्किल में था, जब एक इस किस्म का कुदरती नेचुरल डिज़ास्टर, तो क्या कहें, हेल्थ का डिज़ास्टर बन चुका था, तो हमने वो सारी चीज़ें भूल के कौम से मुखातिब हुए, वज़ीर आज़म से मुखातिब हुए, कहा कि आप पहले सिलेक्टेड कहते थे, तो हमने कहा अब इन हालात में जब मुल्क मुश्किल में है, आप वज़ीर आज़म हो, आप कदम बढ़ाएं। अब जब हमारे ऊपर इतना बड़ा जो तारीख़ में किसी ने नहीं देखा कुदरती आफत आया, तो बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा हूँ कि जनूबी पंजाब, जनूबी पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, सूबा सिंध और बलोचिस्तान डूबा हुआ था और हमारा सियासी मुखालिफ हमें मदद नहीं तो हमारे अवाम को मदद करने के बजाय वो अपने सियासी लड़ाई को पॉज तक नहीं कर सके, रुक नहीं सके। वो अपना लॉन्ग मार्च का सिलसिले चलते रहे, GT रोड का सियासत चलता रहा और बहुत बुरा लगा मुल्क के अंदर भी और मुल्क के बाहर भी कि ये किस किस्म का कौम है कि जब इतना बड़ा कुदरती आफत हो वो इंसानियत को सियासत से ज़्यादा जो है स्पेस नहीं दिया जाता है। आज भी मैं समझता हूँ कि जिस स्केल का ये क्राइसिस है, जिस स्केल का तबाही है, हमारा नेशनल कॉन्शियस में उसका उतना स्पेस नहीं दिया जा रहा है। मगर हम इंशाअल्लाह ताला डबल मेहनत करेंगे। वसाइल कम हैं और इसलिए मैं माजरत करता हूँ कि टाइम लगेगा हमारा इस मिशन को मुकम्मल करने में। लेकिन मैं ये अब मेरा अब एक किस्म का एक मकसद, एक मिशन, एक ज़हन इस पे बन चुका है कि इंशाअल्लाह ताला हम ऐसे अपने लोगों को लावारिस नहीं छोड़ेंगे और हम इंश्योर करेंगे कि जितना भी टाइम लगे हम दुनिया भर में जो भी मदद इकट्ठा कर सकते हैं वो भी इकट्ठा करेंगे। जितना फाइनेंसिंग जमा हो सकता है हम अभी से करेंगे और इमीडिएटली ये काम जो है वो हम शुरू करेंगे और साथ साथ फाइनेंसिंग का हम बंदोबस्त करते रहेंगे। जनवरी 9 को हमने वज़ीर आज़म साहब का और यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल, अक़वाम मुत्तहिदा का जो सेक्रेटरी जनरल है, उनके साथ एक बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल जो है क्लाइमेट रेजिलिएंट पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस रख रहे हैं, जिसमें जो वफाकी हुकूमत ने मनसूबाबंदी किया है, जो सूबाई हुकूमत ने मनसूबाबंदी किया है, वो दुनिया के सामने हम पेश करेंगे और इंशाअल्लाह ताला वो हमारा इस क्लाइमेट रेजिलिएंट पाकिस्तान का जो रोड शो है वो उस दिन से शुरू होगा, मुकम्मल नहीं, वो हमारा इब्तिदा होगा। हम लॉन्च करेंगे और फिर पूरा साल COP28 जो UAE में हो रहा है तब तक हम इन मंसूबे को दुनिया भर में जगह जगह जाके वहाँ का हुकूमतें को, वहाँ के प्राइवेट सेक्टर को, ये प्रोग्राम्स, वहाँ के मल्टीलैटरल इदारे को ये प्रोग्राम्स के बारे में बताएंगे ताकि हम जितना आपको ज़रूरत है जो कि काफ़ी बड़ा रकम है फाइनेंसिंग का, उसका हम मैनेज करेंगे। ये हर जब वो कहते हैं कि जो आपके ऊपर उतना ही बोझ डाला जाता है जो आप उठा सकते हो, और जबकि एक तरफ ये बहुत बड़ा बोझ लगता है। और जैसे मैंने कहा क़यामत से पहले क़यामत जैसा कुदरती आफत है, मगर मैं जानता हूँ कि हमारे लोगों में उतना रेजिलियंस है कि हमने बहुत मुश्किलात सही हैं और दादू के अवाम के, यहाँ के अवाम ने हमेशा अपने मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। हमने देखा किस तरीके से, चाहे वो MRD का सिलसिला हो, तो किस तरीके से यहाँ के बहादुर और दिलेर अवाम ने ज़िया उल हक जैसे फ़िरौन का मुकाबला किया। हमने देखा कैसे यहाँ के अवाम ने मुशर्रफ का जुल्म कभी नहीं माना और उसका भी डट का मुकाबला किया। हमने देखा कि किस किस्म की कुदरती आफत आते रहें, यहाँ के अवाम का जो स्पिरिट है, जो मोरल है, वो कभी नहीं टूटा।
मैंने 2010 का 2011 का असरात देखा, और ये तो उससे तो 10 गुना ज़्यादा है, ये असरात भी देखा है। लेकिन मैं जानता हूँ, मैं यहाँ के अवाम में मैं जानता हूँ कि इनका बर्दाश्त क्या है, इनका ताकत क्या है, इनका बहादुरी क्या है। और इंशाअल्लाह ताला माजी में हमने कभी पीपल्स पार्टी ने यहाँ के अवाम को अकेला नहीं छोड़ा, आज भी नहीं छोड़ेंगे। और मैं अपील करता हूँ यहाँ के नौजवानों का, पूरा मुल्क का नौजवानों का, कि आप आगे आके काम करें, मेहनत करें। इस वक्त हमारा मुल्क मुश्किल में है, अपने इलाके मुश्किल में हैं। आपका साथ की ज़रूरत है कि आप आए, मिलके आप जो भी सोचें पीपल्स पार्टी के बारे में या आपकी हुकूमत के बारे में। ये वक्त नहीं है कि हम एक दूसरे के ये वक्त है कि हम मिल के मेहनत करें, मिल के कोशिश करें। और जब हम मिल के मेहनत करते हैं तो हम जानते हैं कि हम हर मुश्किल से निकल सकते हैं। मैं जो सारे हुकूमत के इदारे हैं, जो हुकूमत इदारे छोड़े, जो लोग हैं जो काम करते हैं, मतलब आपके ब्यूरोक्रेसी का तो जो है शायद इम्प्रेशन और रेपुटेशन आपके मुल्क भर में इतना ख़ास नहीं होगा, मगर मैंने देखा किस तरीके से छोटे छोटे लेवल से लेके आपके SPDC लेवल तक और कमिश्नर लेवल तक का ऑफिसर्स हैं, महीनों की बारिश, फिर उसके बाद जो कुदरती आफत का जो इतना बड़ा सैलाब का, और उसके बाद जो रिलीफ का सिलसिला है, उसमें जिस तरीके से इन लोगों ने मेहनत किया, गालियाँ खा के, धक्के खा के, हमारा नाराज़गी वक्त के, जिस तरीके से मेहनत किया गया, वो पाकिस्तान का असल ताकत है। कि आप लड़काना में हमने जो कचरा उठाने का सर्विस शुरू किया, उस हमारा सिंध वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का जो लोग हैं, उनसे लेके लेडी हेल्थ वर्कर्स से लेके मुख्तियार कार AC, वो सारे के सारे लेके वो दिन रात अपने लोगों को मदद करने में लगे हुए थे। हमारा जो फ़ौज ने भी आके मदद की, पूरी दुनिया का, मैं यूनाइटेड नेशंस का ख़ास तौर का सेक्रेटरी जनरल का शुक्रगुज़ार हूँ कि हमारा दावत को कबूल किया। और उस वक्त जब उनका अपना जनरल असम्बली चल रहा था और उसने पूरा दुनिया के क़यादत का मेज़बानी करना था, उसने हमारा एक रिक्वेस्ट पे सब कुछ छोड़ के पाकिस्तान पहुंच के ख़ुद अपनी आंखों से भी देखे क्या तबाही था, और दुनिया भर तक फिर ये पैगाम पहुंचाया। हम चीन का हुकूमत के शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने फ़ौरन उस मुश्किल वक्त में हमारे साथ दिया, और तब भी बड़े ऐलानात किए, और आगे जाके हमें रिकन्स्ट्रक्शन रिहेबिलिटेशन में मदद कर रही हैं। मैं यूनाइटेड स्टेट्स का, अमेरिका का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने उस वक्त एक पूरा एयर ब्रिज खोल दिया था, और उनका अपना जो USAID का एक ऑर्गेनाइजेशन है, उनके थ्रू अपना रिलीफ एक्टिविटी शुरू किया। मैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का शुक्र गुज़ार हूँ, जिसका जो इंचार्ज है वो BB का एक ज़माने में जाने वाला था। उन्होंने वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने जिस तरीके से और अभी तक जिस तरीके से पाकिस्तान को मदद कर रहे हैं, हमारा जो मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ है, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, चाहे वो कुवैत हो, चाहे वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स हो, UAE का सफ़ीर बेचारा ने ख़ुद पता नहीं कहाँ कहाँ पहुँचे, और ना सिर्फ उनके हुकूमत की तरफ से मगर उनके आम पब्लिक की तरफ से जो मदद हमें दिया गया। एक्सपो सेंटर UAE में इन्होंने डोनेशंस के लिए ये इनकी बिल्डिंग्स खोले थे, और वहाँ इतना मजमा ने आके मदद किया। बहुत से ममालिक है, अगर मैं उनका एक एक ज़िक्र करूँ तो बहुत टाइम लगेगा, मगर दुनिया ने पाकिस्तान को उस वक्त अकेला नहीं छोड़ा। पूरी दुनिया ने हमारे साथ शाना बिशाना खड़े होके इस मुश्किल का सामना किया। जो फ़िलाई इदारे हैं,
पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर, उन्होंने जिस तरीके से हमें मदद किया, हम उनका भी शुक्रगुजार हैं। जो आम पब्लिक है, जो पाकिस्तान का शहरी है, जिस तरीके से हमारा मदद किया गया, हम इन सब का शुक्रगुजार हैं। मगर ये अपील करना चाहेंगे, समझाना चाहेंगे कि अभी तक सैलाब का पानी भी मौजूद के इलाके में है और अभी तक सैलाब मुतासरीन मदद की ज़रूरत में है। हम वही जो ख़ास तौर पे फ़लाही इदारे और हमारे अपने लोग जो मदद कर रहे थे जब CNN और BBC पूरा डूबा हुआ दिखा रहा था, लेकिन शायद इस वक्त उनको नज़र नहीं आ रहा है और वो समझ रहे हैं कि ये सैलाब ख़त्म हो चुका है, उनको मैं बताना चाह रहा हूँ कि आपकी मदद की अभी तक ज़रूरत है। सर्दी का मौसम अब आ रहा है, हमारा ज़रूरियात कुछ मुख्तलिफ है, अभी जो भी मदद किया जा सकता है आज भी वो मदद की ज़रूरत है। आप प्लीज़ उन इलाके से कोऑर्डिनेट करें। हमें ब्लैंकेट्स का भी ज़रूरत है, गर्म कपड़े की भी ज़रूरत है और बाकी जैसे पहले सिलसिला चल रहा था उन चीज़ों का भी ज़रूरत है। वफाकी हुकूमत की तरफ से मैं ख़ास तौर पे जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का इदारा है उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिस तरीके से वो पूरा निज़ाम पूरा मुल्क में सैलाब मुतासरीन के लिए खुल चुका था और जिस वज़ीर आज़म ने हिदायत दी कि वो जो आपको रकम मिलता है उसमें इजाफ़ा किया जाए। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि आगे जाके भी हमारे सूबाई हुकूमत की कोशिशों के साथ साथ वफाकी हुकूमत भी अपना हिस्सा डाल के और बैनुल-अक़वामी का जो भी हमें सपोर्ट मिलता है उनका साथ मिला के मुसलसल इस पे काम करके हम अपनी मंजिल पे पहुँचेंगे, अपने टारगेट पे पहुँचेंगे और वो खुशहाली और जो हमारे लोगों का मुआशी हालत है उसमें हम बेहतरी देखेंगे। थैंक यू। साबिर साहब भंड साहब, सदर प्रेस क्लब का। जैसे कि आपने फरमाया कि मिलियंस और बिलियंस डॉलर का नुकसान हुआ है, अभी जो 9 तारीख को जनीवा में कॉन्फ्रेंस हो रही है, आप क्या उम्मीद रखते हैं, कितनी मदद होगी? तो मैं समझता हूँ कि जबकि बिलियंस का नुकसान हुआ है और एक दिन में तो बिलियंस जैसे इकट्ठा नहीं हो, ख़ास तौर पे अगर मैं देखता हूँ कि दुनिया में जो मुआशी मुश्किलात है हर मुल्क के लिए, इसलिए हर मुल्क जो है वो कोविड का मुआशी मुश्किलात का मुकाबला जो है वो ख़ुद कर रहे हैं। फिर साथ साथ यूक्रेन और रूस का जंग हुआ है, उसका मुआशी असरात है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जनवरी 9 जो है वो हमारा इब्तिदा है, उस दिन से हम शुरू करेंगे, वो हमारा लॉन्च होगा। मगर लॉन्च करने के बाद ये सिलसिला चलना पड़ेगा, मुसलसल चलना पड़ेगा ताकि हम जितने लोगों मुतासिर हुए हैं उन सब को मदद पहुंचा सके। मगर इसलिए कि इतना टाइम हो चुका है और मज़ीद टाइम बढ़ता जा रहा है, जितना हम इकट्ठे करते हैं, जितना हम मैनेज करते हैं, उससे हम काम शुरू करेंगे। साथ साथ हम अपना जो ये प्रोग्राम है जनवरी 9 पे लॉन्च करने के बाद मैं फिर अपना काम जारी रखूँगा, मुख्तलिफ़ ममालिक में जाऊँगा और वो प्रोग्राम उनके पास ना सिर्फ उनके हुकूमती इदारे मगर जो उनके प्राइवेट इदारे हैं, जो प्राइवेट सेक्टर है, मतलब प्राइवेट इदारे क्या, उनसे जो मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो बैंक्स हैं, उनसे हम बात करेंगे और उस तरीके से हम ये जो हमारा टारगेट होगा उसका हासिल करने की कोशिश करेंगे। साथ साथ जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट है जिस पे सिंध ने, इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन ने सिंध को रेट किया है कि पूरी दुनिया में 5वां नंबर का जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का सिलसिला है वो सूबा सिंध में होता है। आपने वो भारत का गुजरात का भी आपने उनसे भी बेहतर परफॉर्म किया। उसी मॉडल को भी साथ हम इंशाल्लाह मिलाएंगे ताकि हम हमारा जो पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर है उनको भी हम इनकरेज कर सकते हैं और दुनिया भर में जो प्राइवेट सेक्टर है उनको भी इनकरेज कर सकते हैं कि मसलन अगर हमने मौसमी तब्दीली का मुकाबला करना है तो हमें फिर अपना एनर्जी ट्रांजिशन जो है, ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन शुरू करना पड़ेगा। वैसे पाकिस्तान में इतना महंगाई है, बिजली के बिल अगर कोई देखता है तो उनको एक तरफ बिजली आता नहीं है, दूसरे जब जितना आता है उसका बिल जो है वो बर्दाश्त से ज़्यादा है। तो हमारा मंसूबा है, हुकूमत का सोच है कि हम जो सोलर एनर्जी है और जो विंड एनर्जी है जिसका कुदरती तौर पे सूबाए सिंध में हमारे
विंड एनर्जी का एक कॉरिडोर भी है और आम तौर पे जब मानसून नहीं है तो सूरज का कोई कमी नहीं है। इस सिलसिले में हम चाहते हैं कि एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबे के थ्रू हुकूमत जो है वो ज़मीन दे के और ज़मीन हुकूमत का एक वो हिस्सा बनेगा और आगे जो प्राइवेट कंपनीज़ है, जो प्राइवेट सेक्टर है, वो आके सोलर जो जोन्स है वो बनाएंगे, ग्रीन एनर्जी जोन्स जिसमें सोलर भी हो, जिसमें विंड भी हो, और उससे हम चाहते हैं कि हम सस्ता बिजली पैदा हो और इर्द गिर्द जो इलाके हैं जिनको या महंगा बिजली मिलता है या वो ग्रिड पे है ही नहीं, उनको बिजली ही नहीं मिलता, हम उनको सस्ता बिजली पहुंचा सकें। सो इस तरीके से हमने ना सिर्फ इंटरनेशनल जो आलमी इदारे हैं उनका मदद का उम्मीद रखते हैं, लेकिन हमारे पास ऐसे कोई मंसूबे हैं जो कि फाइनेंशली वायबल भी है, जो हम कमर्शली प्राइवेट सेक्टर के साथ या कमर्शियल बैंक्स के साथ मिलके चला सकते हैं। और अगर हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से कोयला निकाल सकते हैं और उससे बिजली बना सकते हैं तो कोई देयर इज़ नो रीज़न व्हाई हुकूमत सिंध can't go into the green energy sector as well. शिराज डायरी शिराज कौन? आप शिराज हो? कैसे आप शिराज? कौन सा चैनल से ये इदारा से? PTV। अच्छा, आजकल PTV को सवाल दिया जाता है तो जहाँ तक इमरान खान साहब है, ख्वाहिश तो बहुत ज़्यादा रखता है वो, मगर हर मौके पे वो फेल हो चुका है। 2 दफ़ा लॉन्ग मार्च निकाल के ये दावा कर रहा था कि वो अर्ली इलेक्शंस करवाएगा और वो फेल हो चुका। अब उसका जो अभी तक वो बतौर उसका वो ज़िद है वो पूरा नहीं हो रहा है, नज़र आ रहा है कि वो पूरा नहीं होगा। वो इसलिए कि एक तरफ से वो कहता है कि मेरे लोग जो है वो असेंबली को से इस्तीफ़ा देंगे, लेकिन जब वक्त आता है स्पीकर के पास आना तो फिर उसका वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी जैसे लोग और परवेज़ खटक गायब हो जाते हैं। वो भी अगर इस्तीफ़ा नहीं देना चाह रहे हैं, वो भी अगर असेंबली नहीं पहुंचते हैं, तो बाकी मैं आपको लिस्ट सुना सकता हूँ उनका बेचारे उधर जो है जो पाव पकड़े हुए हैं स्पीकर साहब का कि हमारा इस्तीफ़ा ना वसूल किया जाए। तो खान साहब अपना सियासत करता रहेगा, लेकिन मेरा ख्याल में कि ये सियासत ना सिर्फ उनका सियासी मुस्तकबिल को नुकसान दे रहा है लेकिन मुल्क को नुकसान दे रहा है। तो हम घिराव जलाव का सियासत, नफ़रत की सियासत, तकसीम की सियासत, झूठ की सियासत, वो कौमी को नुकसान पहुंचाते हैं, मुल्कों को नुकसान पहुंचाते हैं। और अगर आपका अना इस हद तक पहुंच जाता है, आपका ज़िद इस हद तक पहुंचता है कि 1/3 आपका मुल्क डूबा हुआ हो और उस वक्त भी आपका ज़िद उन लोगों की ज़िंदगी से ज़्यादा अहमियत रखता हो, तो मैं समझता हूँ कि it disqualifies you from being a representative of the people। मैं तो समझता हूँ कि ये किस्मत है, ये अल्लाह ताला की तरफ से का फैसला था कि हमने इस्तिलाब आने से पहले उस नालायक नाअहल वज़ीर आज़म को निकालना था। हमारा खुद खुशकिस्मती है कि हम इस मौके में थे। बस इट हैपन्स टू ऐसे सिलसिला ऐसे चला कि जब ये सैलाब आया और मैं ख़ुद एक मुतासिर इलाका से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं साथ साथ मुल्क का वज़ीर ख़ारजा, ताकि मैं फिर उन लोगों का सही नुमाइंदगी कर सका। इसने तो जितना वज़ीर आज़म होता भी हमने देखा, जब बीच में 2020 में भी मानसून्स आए थे, एक दफ़ा भी पहुंचा नहीं। मीरपुर ख़ास का हालात क्या है बतौर वज़ीर आज़म। तो इस तौर पे मेरे ख्याल में कि ये अच्छी बात थी। ज़िद का उसका अर्ली इलेक्शंस तो
ہو نہیں سکتے ہیں. ایڈوائس یہ ہے کہ وہ آئے, پارلیمان میں بیٹھے, اپنا صحیح کردار ادا کرے. 6 مہینے اگر وہ وزیر اعظم نہیں رہا تو کیا قیامت ہو گیا. جہاں تک ایم کیو ایم کی بات ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے ایم کیو ایم کے ساتھ مل کے کافی چیزیں حاصل کی ہیں. ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی جہاں ہمارا بہت سے ایشوز اور آپس میں اختلافات رہے ہیں اور آگے جا کے بھی ہوں گے ضرور, لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہم ایک دوسرے میں یہ نہ ڈھونڈیں کہ کون سی چیزیں ہیں جس پہ ہم اگری نہیں کرتے ہیں, اور ہمیں ہر کسی کے ساتھ, ہر پاکستان میں جو سٹیک ہولڈر ہے, جو پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں, جن کا اپنا ایک وجود ہے, ان سے ہم مل کے کام کرنے کی کوشش کریں. ایسی جگہ ڈھونڈیں جہاں جہاں ہمارا نظریہ ملتے ہو, جہاں ہمارا لائک مائنڈڈ ویوز ہو, اور اس پہ کام کیا جائے. ہمارا ایک اگریمنٹ ہے ایم کیو ایم کے ساتھ, اور ہم چاہتے ہیں کہ اس اگریمنٹ کے مطابق ہم چلے, کہ ہم قانون میں جو جتنا بھی مضبوط ہم بنا سکتے لوکل باڈیز کا نظام, ہم اتنا مضبوط بنائیں. جو ان کے دوسرے بھی ایشوز ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. کچھ میرا پارٹی کے لوگوں میں ایک ریزرویشن ہے, ایک پریشر ہے کہ ہمارا جو لوکل باڈی الیکشنز ہے وہ بہت سے دفعہ سے ڈیلے ہو چکا ہے, اور اس کی وجہ سے سیاسی نقصان کا مجھے فکر نہیں ہے. وہ الیکشنز آپ جیتتے ہو, آپ ہارتے ہو, اگر ہم ہارتے تو ہارتے, جیتتے تو جیتتے. مسئلہ ہے کہ ہمارا جو گورننس ہے اس سفر کر رہا ہے. دیکھیے, جب سیلاب آ رہا تھا تو لوکل باڈیز کا پہلا فیز تو گزر چکا تھا. لوگ الیکشنز جو جیتنا چاہ جیت گیا, جو ہار گیا ہار چکے, لیکن وہ اپنا اوتھ نہیں لے سکے. اور جب وہ اپنے اوتھ نہیں لے سکے, اب وہ لوگوں سے ووٹ تو لے چکے ہیں مگر ان کا مدد نہیں کر سکے. اگر وہ سیلاب کے دوران میرا فیز 1 کا لوکل باڈیز کے لوگوں کو ایٹ لیسٹ سویئر ان کیا جاتا, تو وہ پورا جو فورس ہے, جو فوج ہے آپ کے لوکل باڈیز کے نمائندے, وہ عوام کو مدد کر سکتے تھے. آج بھی ہمارے اوپر ان علاقوں میں وہ پریشر ہے. باقی آپ کے ہاں ویسے تو میں جانتا ہوں کہ لوگ نے نکل کے محنت تو کیا, لیکن اگر ہمارے نمائندے موجود ہوتے ہیں سیلاب کے متاثرین کو مدد کرنے, اس وقت بھی ہمیں کام آتا. اور آج بھی جس اسکیل کا جو چیلنجز ہے ان کو مدد کرنے میں ہمیں ایک قسم کا گنجائش ملتا ہے. تو ہم تو ہر چیز میں, ہر موقف پہ ایم کیو ایم کے ساتھ, دوسری جماعتوں کے ساتھ مل کے چلنے کے لیے تیار ہیں. یہ جو تاحیہ ڈیلے ہے ہمارا الیکشنز کے, اس پہ ہمارے کچھ اعتراضات ہیں جس پہ ہم بات چیت کرتے رہیں گے. شعیب تھیم دنیا تہیم میرا ایک سوال ہے, 2010 میں سیلاب نے بہت بڑی تباہی مچا تھی, اس کے بعد حکومت کو توجہ دینی چاہیے تھی سپریو بند اور ایم این وی ٹرین کی پشتیں مضبوط کرنے کے لیے. تو ابھی 2022 میں سب سے زیادہ متاثر ضلع دادو ہوا ہے, تو ابھی آئندہ جو سیلاب سے نمٹنے کے لیے حکومت اس طرف کیا توجہ دے گی؟ تو ایک تو میں سمجھتا ہوں توجہ تو ہمیشہ دینا چاہیے, وہ تو اپنی جگہ صحیح ہے, لیکن 2010 کے سیلاب کے بعد جتنا ہم نے انفراسٹرکچر امپروومنٹ کے لیے کام کیا وہ بھی ایک حقیقت ہے. میں آپ کی بند پہ بات نہیں کر سکتا نا کامنٹ کرنے پر, لیکن ایف پی بند جو ہے وہ ایف پی بند جو میرے یہاں کے نزدیک ہے اس کو وہ بریچ ہو چکا تھا 2010 کے فلڈز کے بعد, اور ہم نے پھر عالمی ادارے کے ساتھ مل کے, اپنے نہیں کہ آپ کہیں کہ 2 نمبر کام ہوا, عالمی ادارے کے ساتھ مل کے ان سے, ان کے ایکسپرٹ سے, ان کا انپٹ سے وہ ایف پی بند کو ہم نے اس 2010 کے فلڈ یا 2011 کے فلڈز کے جو سٹینڈرڈز تھے اس سے بہت اونچا اور بہت اور طاقتور بنایا تھا. لیکن اس وقت کے ایکسپرٹس بھی نے ہمیں یہ نہیں بتایا کہ 10 سال بعد اس لیول پہ جہاں 1/3 آپ کا جو سرزمین ہے وہ پانی سے متاثر ہوگا, اور یہ صرف ہمارے علاقے میں نہیں, اس لیے پورا پاکستان کے لیے ہم نے ریکنسٹرکشن کا سلسلہ شروع کیا تھا. ہم نے پختونخوا میں جو سوات میں بریجز 15 فیٹ اوپر بنائے, اور اس لیول سے جہاں سے 2010 اور 11 کا پانی نکل رہا تھا اس سے زیادہ اوپر انہوں نے یہ بریجز بنائے تھے. لیکن
ये सैलाब ने उस ब्रिज को भी लेके बह गया। जो ब्रिटिश के टाइम से बलूचिस्तान में जो ब्रिटिशर्स के टाइम से इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, जो 100 साल तक मानसून और सैलाब भुगत के वहीं थे, इस सैलाब में वो गिर चुके। हमारा अपना घर जो नौदेरों में है, पता नहीं कितना 100 साल 200 साल पुराना होगा, कितने मानसून्स देख चुके होंगे, इस सैलाब में वो गिर चुका। तो एक तो हमें ये अंदाज़ा होना चाहिए कि कितना फ़र्क है इन द शेयर क्वांटिटी ऑफ वाटर एंड फ्लडिंग। जो हमारा रिकन्स्ट्रक्शन रिहेबिलिटेशन है, ऑब्वियसली हम ये नए हक़ाइक़ को सामने रखेंगे और हम ख़ुद अपना एक्सपर्टीज़ नहीं, हम पूरी दुनिया का एक्सपर्टीज़ लेंगे कि हम कितना अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं, ताकि हम इन चीज़ों का मुकाबला कर सकें। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमें पता नहीं था कि कुछ कमज़ोरियां हैं, वो तो था, हमें पता है कि हमारा LBOD में और RBOD में क्या क्या मसले हैं, और हमने चाहा भी कि हमें वो वसाइल दिया जाए ताकि हम ये इश्यूज़ को एड्रेस कर सकें। आप अगर उठाए मेरा 2020 का, जब मैं निकला था सैलाब का, ये जो उस वक्त का 2020 था या 2020 में जो मानसून हुआ था, तो उसमें भी जब हम निकले वसाइल कम थे, तो हमारा मुतालबा था कि हमें एटलीस्ट अपना हक दिया जाए, कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं, कोई इजाफा नहीं किया जाए, लेकिन हमारा पूरा शेयर दिया जाए NFC का। हमारा पूरा शेयर, जो हमारा अपना पैसा भारिया टाउन केस में सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है, जो कोई टैक्सेस का केस में सिंध हुकूमत का कुछ पैसा किसी और कोर्ट में मौजूद है, उसी पैसा को हमें एक्सेस दो ताकि हम RBOD और LBOD का जो इश्यूज़ है उन पे काम कर सकें। हमें वफाकी हुकूमत और इन सारे इदारे से 2020 में जवाब मिला। अगर वो काम हम उस वक्त शुरू करते तो शायद थोड़ा फ़र्क होता, मगर इस लेवल का ऑब्वियसली हम तब भी नहीं संभाल सकते। आज भी हम वही मुतालबा दोहराते हैं कि हम ये पूरा इंटरनेशनल मेहनत तो करेंगे, लेकिन दुनिया देख रहा है कि आप अपना वसाइल में से कितना वसाइल रख रहे हो, और जहां हमारा पैसा, आपका पैसा, सिंध के अवाम का पैसा आज भी मौजूद है, वो इंटरेस्ट इकट्ठा किया जा रहा है किसी जुडिशरी का अकाउंट में या किसी और अकाउंट में, वो तो पैसा हमें इस काम के लिए देते, बिकॉज द लेवल एंड द स्केल ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर एंड द इरिगेशन इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको हमने सही करना है, उसके लिए हमें बहुत वसाइल की ज़रूरत होगा। जहाँ से बसी थे नो डाउट साहब की बात, मोस्ट एक्टिव फॉरेन मिनिस्टर। सर, इतना बड़ा फ्लड आया सिंध, तकरीबन बड़ा इफेक्ट हुआ सैलाब से, फिर जो बाहर के ममालिक हैं उस हवाले से आप आइंदा चंद रोज़ में इसका आपने बोला कि बहुत सारी चीज़ों की जरूरत है, उस हवाले से आपने किन किन ममालिक से अब तक रब्ता किया, और दूसरा सवाल मेरा ये कि मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है वो ठीक नज़र नहीं आ रही। एक जानिब दहशतगर्द फिर से सर उठाने लगे हैं, और दूसरी जानिब मुल्क में जो एक सियासी अदम इस्तेकाम है, जो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं उनके आपस में इतने ग्रेविसेस बढ़ गए हैं कि मुल्क को कश से कुछ डाल दिया है। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे, जो मतलब कि जो किसी पार्टी के चेयरमैन या रहनुमा आगे नहीं आने चाह रहे, क्या आप उनको सवाल से कोई बातचीत के लिए ऑन बोर्ड लेंगे कि नहीं लेंगे? तो अब जहाँ तक वज़ीर ख़ारजा की बात है, और तो जब से एज़ इन मतलब मैंने पहले दिन तो अपने बाहर के दौरे रुकवाए थे कि मैं जाए और सैलाब से मुतासरीन से मिलूँ, मदद करूँ, लेकिन जैसे मैं पहुँचा लड़काना और इल्किद के इलाक़े को, मुझे तो फ़ौरन अंदाज़ा हुआ कि ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक इवेंट था। ये जैसे मैं कहता हूँ क़यामत से पहले क़यामत था। तो तब से फिर मैं रुका नहीं हूँ, तब से मैं मुसलसल भाग दौड़ कर रहा हूँ दुनिया भर में, और वो इसलिए कि लोग का यादाश्त तो थोड़ा सा कमज़ोर होता है, और 3-4 दिन के लिए आपका BBC पे और CNN पे वो दिखा रहे थे कि पाकिस्तान डूबा हुआ, फिर दूसरे क्राइसिस हो जाते, टेंशन चला जाता है। तो मेरा पूरा मेहनत यही रहा है कि मैं दुनिया भर में जहाँ यूक्रेन का और रूस का जंग चल रहा है और उसकी वजह से मुआशी मुश्किलात दुनिया भर में है। आई मीन, आप सोचिए जर्मनी जैसा मुल्क में लोड शेडिंग हो रहा है,
تو ایک بہت مشکل وقت معاشی طور پہ ان کے لیے بھی، چین کے لیے جو کووڈ کا امپلیکیشنس ہے اس کے بعد جو معاشی حالات ہے وہاں بھی وہ اپنا بیلٹ ٹائٹننگ کر رہے ہیں. تو اس مشکل معاشی حالات میں مسلسل جگہ جگہ جا کے سیلاب متاثرین کی جو مسئلہ ہیں وہ ایک بار پھر ان کو یاد دلواتا ہے، مدد لینے کی کوشش کرتا ہوں. فائنانس کرنے کا جو طریقہ ہے وہ ہم اس سلسلہ میں ہم کوشش کر رہے ہیں، لیکن مجھے اندازہ ہے کہ یہ سلسلہ جیسے میں نے کہا ٹائم لے گا. جنوری 9 پہ ہم اپنا جو ابتدا کریں گے، لانچ کریں گے، اور اس کے بعد مزید کام کرنا پڑے گا. جہاں تک دہشت گردی کی بات ہے، all I can say is I told you so. مطلب آپ مجھے ایک دفعہ بتائے جب یہ ایڈیوٹک سلسلہ چل رہا تھا، جب ملک اپنا خود نیشنل سیکیورٹی کے خلاف فیصلے لیا جا رہا تھا، تو میں اس وقت بھی کہہ رہا تھا کہ یہ دس از ریڈیکولس. کون سا ملک یہ کرتا ہے؟ آپ مجھے پوری دنیا میں ایگزامپل دکھائے کہ جو دہشت گرد ہے، جو آپ نے کہا بلیکر دین بلیک دہشت گرد، جن کو آپ نے شکست دلوایا ہوا، جو ملک وہ کام اپنے سرزمین میں کر دکھایا جو پورے نیٹو اور پوری دنیا ملا کے افغانستان میں نہیں کر سکا. ہم نے پاکستان سے دہشت گردوں کو پاک کر دیا تھا. ہم نے سوات کو خالی کیا، نارتھ وزیرستان کو خالی کیا. کراچی میں جس طریقے سے آپریشنز ہوا، تب کا جو دہشت گردی کے حالات تھے، اور آج سے بھی جہاں کرائم میں مسئلے ہیں لیکن آج سے بھی کمپیئر کرے تو بہتر ہے. بلوچستان میں کتنے آپریشنز ہوئے ہیں. ہم نے ساتھ ساتھ NFC ایوارڈ دلوایا، جو فالٹ لائنز تھے، لوگوں کو وسائل، لوگوں کو حق دلوائے تاکہ وہ دور ہو جائے اس قسم کے انتہا پسندی سے. ہمارا سپاہیوں نے قربانیاں دی، ہمارے پولیس نے قربانیاں دی، ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن نے، قیادت نے جان کی قربانی دی ان سارے یہی قوتوں کو مقابلہ کرنے کے لیے. آپ کے بچوں نے، APS کے بچوں نے قربانیاں دی اور آپ جیت چکے. ان کا قربانیوں کی وجہ سے، اپنے آفیسرز کا، اپنا فوج کا، اپنا پولیس کا، اپنے لوگوں کا بہادری کی وجہ سے آپ جیت چکے تھے. نہ جیتنے کے بعد کون ایسے فیصلے کرتے ہیں کہ ہمیں اس پوزیشن میں لایا جائے جیسے محسوس ہو کہ ہم جنگ ہار چکے. آپ جیت چکے تھے اور پھر آپ نے جیتنے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ جو لوگ APS میں ملوث تھے یا دوسرے دہشت گرد تھے، ہمارے قیدی، ان کو ہم کسی سے پوچھے بغیر آزاد کریں گے. جب ہم نے دیکھا کہ کابل میں جو سب کچھ ہوا، اور TTA ایک دوسرا آرگنائزیشن ہے، وہ ان کا اپنا تاریخ ہے، اپنا ملک میں ایک تاریخ ہے ان کا، آپ پسند کرے یا نہ کرے. طریق طالبان افغانستان ایک حقیقت ہے، طریق طالبان پاکستان ایک فتنہ ہے جس کا ہم نے مقابلہ کر کے شکست اس کا کروا دیا تھا. اور جو ان کا قیدی ادھر تھے وہ بھی رہا، جو ان کا قیدی افغانستان میں تھے وہ وہاں سے رہا ہوا. تو آپ نے کہا آئیں ادھر پاکستان میں رہے، ہم آپ کا میزبانی کریں گے. کل پرسوں عمران ٹی وی پہ آ کے بیان دیتا ہے کہ میں نے 50,000 اس قسم کے طالب کو لا کے پاکستان میں بسانا تھا. تو ہمیں امپورٹڈ جو کہتا ہے وہ خود دہشت گردی کو امپورٹ کر رہا تھا. یہ میں سمجھتا ہوں اس کے سب سے بڑا جرم ہے کہ آپ نے ایک جیتا ہوا جنگ کو ہمیں اس طریقے سے کھیل دیا. KP میں پھر انہوں نے اس ایشو کو ایسے دبایا تاکہ باقی کو پتہ نہ چلے کہ ان کے ناک کے نیچے طالبان ان سے سپیس لے رہے ہیں، پیرالل حکومت کا اعلان کر رہا ہے. ان کے لوگ PTI کے نمائندے طالبان کو بھٹا دے رہے ہیں، مطلب وہ پیسہ دلوا رہے ہیں ان کو. کس منہ سے وہ باقیوں کو لیکچر دے سکتے؟ اس کو پہلے جا کے APS کے بچوں کو پاؤ پکڑ کے معافی مانگنا چاہیے کہ کیسے اس نے یہ فیصلہ لیا. اس نے ہمارا شہداء کا جو خون ہے اس پہ کیسے سودا کیا کہ آج پاکستان اس صورتحال میں ہے کہ ایک بار پھر دہشت گردی اپنا سر اٹھا رہا ہے. ہم نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں یہ طے کر چکے ہیں کہ جو بھی یہ ایکسپیریمنٹ تھا، عمران کا اپیزمنٹ کا پالیسی تھا، وہ ہم نہیں مانتے ہیں. ہم پاکستان میں پاکستان کا آئین کا رٹ قائم کریں گے.
جو دہشت گرد ہے، جو دہشت گردی کر رہا ہے، کرنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف ہم ایکشن لیں گے۔ جو پرامن لوگ ہیں، جو پاکستان کو آئین مانتے ہیں، جو ادھر امن کی طور پہ جینا چاہتے ہیں، کوئی جرائم میں ملوث نہیں ہیں، وہ تو 100 بسم اللہ۔ لیکن دہشت گردوں کو نہ میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، نہ حکومت معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اور نہ اس ملک کے عوام معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ تیسری بات جو آپ نے کہا پولیٹیکل سٹیبلٹی کا، اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی کیسے آیا؟ جب تھا آپ کا تھوڑا پیریڈ کے لیے، وہ 2007 سے لے کے 2018 تک کا دور تھا۔ باقی 1947 سے لے کے تب تک اور 2018 کے بعد آپ کے پاس پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں رہا۔ وہ اس لیے کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ ذاتی دشمنی تو نہیں ہے، ہم نے سب اسی ملک میں رہ کے اس ملک کو چلانا ہے۔ ایک آئین ہے، ادارے ہیں جیسے پارلیمان ہے، جوڈیشری ہے، دوسرے ہیں، اور آج کے بعد جو ہے ہم ایک دوسرے کو ذاتی دشمن نہیں، سیاسی مخالف سمجھیں گے۔ جہاں ہمارا نظریہ ملتا نہیں ہے وہاں ہم پالیسی پہ اختلاف کریں گے، جہاں ہم مل کے کام کر سکتے ہیں ہم کام کروائیں گے، اور اس طریقے سے جو خان صاحب مکمکا کہتا تھا اس کو ریکنسیلیشن کو، اس طریقے سے ہم پاکستان کو پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے ہم نے نکالا تھا۔ ہم نے آئین کو قائد عوام کا 1973 کا شکل واپس دلوایا 18ویں ترمیم کی صورت میں، ہم نے صوبوں کو ان کا حق دلوایا، ہم نے کسی ایک سیاسی قیدی کو نہیں رکھا، میڈیا کو آزادی دلوایا، اور پتہ نہیں کیا کیا کام کیے اس لیے کر سکے۔ سی پیک صدر زرداری نے مینیج کیا، لے کر آیا، شروع کیا، بنیاد رکھا، مگر اس لیے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی تھا اور ایک دوسرے کی دشمنی نہیں کر رہے تھے، تو اسی پروگرام کو میاں صاحب نے آگے لے کے چلا۔ تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی اس لیے ہے کہ عمران خان کو سپورٹ کیا گیا غیر آئینی طریقے سے، اور ایک سیاستدان نہیں پالے گیا، ایک فیشسٹ آدمی کو سپورٹ کیا گیا، پورا ملک میں آرٹیفیشلی اس کو پہ مسلط کیا گیا، اور وہ اپنے انا اور اپنے ضد سے آگے نہیں دیکھ سکتے۔ تو میرا خیال میں نے نشاندہی کی ہے کہ اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہتے ہیں، یا وہ آ کے پارلیمان میں بیٹھ کے سیاستدان بنے، جمہوری سیاستدان بنے، اور ایسے اس نظام کے تحت چلے، یا نہیں تو علاج بھی ہے ہمارے پاس، وہ بعد میں بتاتا ہوں آپ کو۔ نظام الدین شیخ نظام الدین شیخ لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ مہنگائی ہے، بالکل صحیح۔ آپ نے احتجاج کیا، پی ٹی آئی کو الوداع کروا دیا، اس کے بعد بھی جو ہے نا مہنگائی اور بھی بڑھی، بالکل صحیح۔ تو یہ مسائل آپ کیسے حل کریں؟ تو ایک تو ہم نے جب جدوجہد کیا اس سلیکٹڈ حکومت کے خلاف، تو کچھ بنیادی چیزیں تھے جس کی وجہ سے ہم یہ احتجاج کر رہے تھے۔ ایک جو ہمارا جمہوریت کو، ہمارا آزادی کو، ہمارا پارلیمانی نظام کو، ہمارا صوبائی خود مختاری کو، ہمارا جو NFC ایوارڈ ہے، سب کے آئلینڈس کے پیچھے بھی پڑ گئے تھے۔ تو جو ہمارا حق پہ ڈاکے مارے جا رہے تھے اس کا ہم نے تو صلح کرنا تھا، صحیح کرنا تھا، اور ساتھ ساتھ تو معاشی بحران تھا، اور ہم جس معاشی بحران کے خلاف احتجاج کر رہے تھے وہ عمران کا پیدا کیا گیا معاشی بحران تھا۔ مسئلہ صرف تب آیا جب عمران کو، اور اگین یہ ایسے ایک قدم تھا جو ہمارے سوچ سے باہر ہے کہ کیسے ایک وزیر اعظم یہ قدم اٹھا سکتا ہے، کہ نکلنے سے پہلے عمران نے اپنا کیا گیا جو وعدے تھے عالمی ادارے کے ساتھ وہ توڑوائے، پاکستان کو دیوالیہ بنا دیا، ڈیفالٹ کے خطرے میں دھکیل دیا، اور ایسے صورتحال ہم نے کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھا جو معاشی طور پہ اس مشکل میں تھے۔ تو شکر الحمدللہ وزیر اعظم اور وزیر اعظم کا فائنینشل ٹیم نے ہمیں اس مشکل سے بچا دیا، مگر اس قدم کی جو بوجھ ہے، اس جو فیصلہ ہے، اس کا جو بوجھ ہے وہ ہمارا عام آدمی کو اٹھانا پڑا، اور اٹھانا پڑ رہا ہے، مہنگائی کی صورت میں، کھانے پینے کی اشیاء کی صورت میں، بے روزگاری کی صورت میں، اور پھر اس کے بعد جب آپ نے بچا دیا اور امید یہ تھا کہ ہمارا جو چولہا وہ پھر سے چلے گا اور پاکستان کی معیشت ایک صحیح سمت پہ چلے گا، اوپر سے یہ قدرتی آفت جہاں 1/3 آپ کا سرزمین جو ہے وہ پانی میں ڈوبا ہوا۔
تو اس سے ہم انکار نہیں کر سکتے کہ معاشی بحران ہے، مگر یہ سوچنا پڑے گا کہ اس معاشی بحران سے نکلنے کے لیے ہم کس پہ اعتماد کرتے ہیں۔ اگر میں اپنے پیپلز پارٹی کے لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ اس وقت اس موقع پہ اس مورچے پہ آپ کیا سمجھتے ہو، یہ جو وزیر اعظم صاحب اور وزیر اعظم صاحب کی فائنینشیل ٹیم یہ مشکلات سنبھال سکتے ہیں، یا وہ آدمی جس نے یہ معاشی بحران پیدا کیا، جس نے یہ نقصان کیا؟ تو میرا خیال میں سب کہیں گے کہ ہم عمران خان کا جو 4 سال کا گند ہے وہ چند مہینوں میں تو وزیر خزانہ صحیح نہیں کر سکے گا، اس کو تھوڑا سا ہمیں موقع بھی دینا چاہیے کہ وہ ہمیں ان معاشی مشکلات سے نکال سکے۔ ہم ضرور اپنے تجویز دے سکتے ہیں، اپنا رائے دے سکتے ہیں، جو کہ ہم مسلسل دیتے رہتے ہیں، اور اس وقت بھی ہم سمجھتے ہیں کہ 2 اہم چیزیں ہیں۔ ایک جو یہ سیلاب آیا ہے اس کو ایک کیٹاسٹرفی سے ایک موقع میں تبدیل کیا جائے، اور سیلاب متاثر علاقے جو گلگت بلتستان، جنوبی پنجاب، جنوبی پختونخوا، سندھ اور بلوچستان میں مزید انویسٹ کیا جائے، ایکسٹرا انویسٹ کیا جائے، تاکہ ہم ان لوگوں کو بھی نکال سکے مشکل سے اور ہمارا معیشت کو فائدہ دے سکے۔ اور دوسرا، پاکستان کا معیشت کا بیک بون ہم سب سنتے آ رہے ہیں کہ زراعت ہے۔ بہت افسوس کی بات ہے کہ جب پیپلز پارٹی نے حکومت چھوڑا تو ہم دنیا کو پاکستان کا جو چیزیں تھے وہ بیچتے تھے۔ ہم پاکستان کا گندم، پاکستان کا چینی، پاکستان کا جو پیدا کیے گئے چیزیں تھے ہم پوری دنیا بھر میں بیچتے تھے، اور اس وقت ہم وہ ساری چیزیں امپورٹ کرتے ہیں۔ ہمارا رائے ہے اگر ہم یہ یوکرین اور روس کے فارمرز کو ڈالرز میں پے کرنے کے بجائے ہم اسی پیسہ روپیز میں اپنا فارمرز پہ انویسٹ کرتے تو ہم ایک بار پھر زراعت کو بھی مضبوط کر سکتے ہیں، ہمارا جو کسان ہیں ان کو مدد کر سکتے ہیں، ایکسپورٹس میں اضافہ کر سکتے ہیں، اور پاکستان کی معیشت کو صحیح سمت پہ لے کے جا سکتے ہیں۔ اور ہمارا جو NSC میٹنگ ہوا کل، اس میں معیشت بھی ایجنڈا پہ تھا، اور اس میٹنگ کے کنکلوژن میں اس بات کو ڈاکیومنٹ میں شامل کیا گیا کہ زراعت پہ ہم فوکس کریں گے۔ اور اگر مجھے دیکھنا ہے اور علاقے جو متاثر ہوئے ہیں، گھر جو ٹوٹے ہیں، آپ کے سوال جواب تو ہر کسی ٹائم پہ KT ہیں۔ اچھا ضرور، کیسے آپ بھائی خیریت سے ہو؟ دعا کرتا ہوں پہلے تو ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کرے، مگر یہ افواہیں سن رہے ہیں کہ ڈیفالٹ میں جا رہا ہے پاکستان۔ پہلا تو یہی بات، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ سیاسی کشمکش ہے کیا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ یہ سیلاب جو آیا اربوں خربوں کا نقصان تو ہوا ہے، ٹھیک ہے، مگر اس میں مخالفین یہ بھی انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ سیلاب مس مینجمنٹ کا بھی ہے، آپ کیا کہیں؟ پہلے جہاں تک میں کہوں گا کہ معاشی بحران ضرور ہے، اس وقت ہم ڈیفالٹ کے خطرے میں نہیں ہیں۔ ذمہ دار تو وہی شخص ہے جس نے اپنے ہاتھوں سے ہمارا معیشت کا گلا گھونٹا، جس نے خود وہ فیصلے لیے اپنے کرسی کو بچانے کے لیے، جس سے پاکستان کا کریڈیبلٹی عالمی ادارے میں بھی اس کو نقصان پہنچایا، اور ہم واقعی ڈیفالٹ کی طرف ہمیں دکھیلا گیا۔ تو اس وقت ہم معاشی بحران میں ہیں۔ جہاں تک سیاسی مخالفین ہیں، میں ان کا کیا کہوں؟ ایک طرف یونائٹڈ نیشنز ہے، ایک طرف انٹونیو گوٹیرس ہے، ایک طرف COP27 کا شرم الشیخ میں پوری دنیا کا کلائمیٹ ایکسپرٹس ہے، اور دنیا کے سائنسدان ہیں۔ یہاں آپ کے سامنے سیٹلائٹ امیجز ہے جو اوپر سے دکھا رہا ہے کہ 2/3 سندھ ایک جھیل بن چکا، ایک سمندر بن چکا تھا۔ تو ان لوگوں کے میں وہ عقل ہی نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے کہ وہ حکومت میں نہیں تھے، اس لیے پھر ان کے سمجھ سے باہر ہوتا کہ اس سیلاب کو کیسے مینیج یا مس مینیج کیا جاتا۔ اس برا جو ایک تہائی پاکستان کا سر زمین پانی میں ڈوبا ہوا ہو، اس کا مینجمنٹ کا سوال نہیں ہوتا، اس کا یہ ہوتا ہے کہ اس مشکل میں آپ کتنے لوگوں کو مدد کر سکتے ہیں۔ مہینوں تک یہ سلسلہ چلتا رہا۔ چیف منسٹر سندھ میں CM ہاؤس میں تھا 2 دن پہلے، تو وہ ہمیں بتا رہا تھا کہ جو اسٹیٹسٹکس ہے کہ 2005 میں جب بھی وہ بارش آیا تھا کتنے لوگ مر چکے، اور اس وقت کا کتنا کمپیریٹیولی کتنا بارش تھا اور اس وقت کتنا تھا۔ اور تو سائنس جو ہے، حقائق جو ہے، پوری دنیا جو ہے
وہ یہ بات مانتی ہیں کہ یہ موسمی تبدیلی کی وجہ سے تباہی ہیں. اس میں پاکستان کے عوام کا کوئی قصور ہے کہ موسمی تبدیلی کے حوالے سے ہمارا 0.8% کنٹریبیوشن ہے, مگر پوری دنیا میں the 8th most devastated country by climate change. یہاں اگر کوئی نام نہاد سیاسی جماعت اس قسم کے جھوٹے الزام لگائے تو اس پہ میں سمجھتا ہوں. وہ پبلک کا یہ سوال ہے کہ ہمارے بلاول بھٹو صاحب کب دلہا بنیں گے اور کب جب ہم ان کو بچائیں گے.